अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मखारुद्दीन चिश्ती आपका बहुत बहुत इस्तकबाल करता हूँ। आज के अमल के अंदर जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो अमल आप गौर से देखें, गौर फरमाएं। ये अमल एक ऐसा अमल है जो आपकी मोहब्बत को आपके करीब ले आएगा। चाहे आपकी मोहब्बत कितनी भी खफा है, कितनी भी दूर है, किसी भी मुल्क में है, किसी भी शहर में, किसी भी गांव में है, कहीं पे भी है, आप उसे बेइंतहा चाहते हैं, मोहब्बत करते हैं। चाहे आप उसे मिले हैं या नहीं मिले हैं, या आप पहले एक दूसरे के साथ थे, क्योंकि मोहब्बत जो है कई दफ़ा ऐसी भी मेरे पास जो है वो लोग आते हैं, जो लोग फ़ोन करते हैं, अपनी मुश्किलात बताते हैं कि बाबा हमने आज तक कभी मिले नहीं हैं, एक दूसरे को देखा ज़रूर है, फ़ोन पे देखा है एक दूसरे को, और जो मतलब किसी और ज़रिए से देखा ज़रूर है, लेकिन एक दूसरे के जो है वो मोहब्बत करते हैं हम एक दूसरे से, लेकिन कभी मिले नहीं हैं। क्योंकि लड़का किसी और मुल्क में है या लड़की किसी और मुल्क में है, और लड़का किसी दूसरे मुल्क में, लड़की किसी दूसरे मुल्क में, ऐसा होता है। और जो आपकी मोहब्बत चाहे किसी भी सूरत में हो और कैसे भी हो, किसी भी मुल्क में हो, कहीं पे भी हो, वो आपकी मोहब्बत खुद मिलने के लिए बेकरार हो जाएगी आपसे। और आप एक दूसरे को चाहते हो और किसी वजह से एक दूसरे से नाराज़ हो गए हो, या आपकी मोहब्बत जो है वो लड़की जिसे आप चाहते हो या वो लड़का जिसे आप चाहती हो, तो वो आपसे बात नहीं हो रही है, उससे बात नहीं हो पा रही है, या वो खफा है, या किसी बात को लेकर के जो है वो लड़ाई झगड़े हो लिए हैं, और उस बात से वो खफा है, नाराज़ है आपकी जो मोहब्बत है, और अब आपसे बात नहीं करना चाहती, या उसका निकाह कहीं और हो लिया है, या उसके निकाह की बात कहीं और चल रही है। ठीक है, तो उस वजह से भी वो पीछे हट रही है, आपकी जो मोहब्बत है वो कतरा रही है, डर रही है, और आपसे बात नहीं कर रही है। तो उस मोहब्बत को अपने करीब लाने के लिए, अपने पास लाने के लिए, ये एक ऐसा अमल है जो आपकी मोहब्बत को आपके लिए बेकरार कर देगा, और इतना बेकरार कर देगा कि वो मैं आपको कह नहीं सकता, लफ्ज़ों में मैं आपको बयां नहीं कर सकता कि आपकी जो मोहब्बत है वो बेकरारी से आपके करीब आएगी। यानी कि ये जो अमल है वो मोहब्बत को बेकरार कर देने वाला ऐसा अमल है। आपकी जो मोहब्बत है उसको बेकरार कर देगा आपके करीब आने के लिए, आपकी मोहब्बत को आपके करीब लाने के लिए ये अमल है। अब इस अमल का इस्तेमाल कैसे करना है वो गौर से देखें। सबसे पहले तो ऊपर लिखें 786। अब इसके बाद ये एक दायरा कायम करें। इस तरह से दो लाइनें बीच में खींच दें, और इस तरीके से एक डिब्बा बना ले बीच में। ठीक है, और यहाँ पे जो आपको लिखना है वो गौर से देखें क्या लिखना है। 54, 69, 73, 85, ये लिखना है। बीच में आपको जो लिखना है वो गौर से देखें। 7, 7, 7, 7, साथ साथ ही लिखना है, ताकि वो आपके साथ साथ ही रहे। यहाँ पे आपको लिखना है अपना नाम। यहाँ पे आपकी जो मोहब्बत है, उस लड़का या लड़की जो भी है, आपकी जो भी मोहब्बत है जिसे आप चाहते हैं, ठीक है, तो उस चाहने वाले का नाम यहाँ लिखना है। अपना नाम यहाँ और चाहने वाले का नाम यहाँ, इस जगह। इतना ही करना है। ये
جو عمل ہے وہ آپ کو جمعرات کو کرنا ہے، یہ جو عمل ہے وہ آپ کو جمعرات کو کرنا ہے، اور جمعرات کو کرنے کے باوجود یہ اپنے پاس رکھیں، پورے جمعرات کو یہ کر لیں۔ آپ نے مان لیجئے کہ جمعرات کو آپ نے جو ہے وہ 12 بجے کے قریب کر لیا، ٹھیک ہے، اس کے بعد میں رات بھر اپنے پاس رکھیں، دوپہر کو 12 بجے، رات کو 12 بجے، شام کو، یا کبھی بھی، وقت کی کوئی پابندی نہیں ہے، کبھی بھی آپ اسے تیار کر لیں، پوری رات اسے اپنے پاس رکھیں۔ پوری رات اسے اپنے پاس رکھنے کے باوجود آپ اگلی صبح جب ہوگی تو اسے بند کر لیں، بند کر کے اس طریقے سے آپ کو جو بہتا ہوا پانی ہو، ندی یا نہر کوئی بھی ہو، بہتا ہوا جو پانی ہوتا ہے، بہتے ہوئے پانی کے مطلب جو دریا ہوتا ہے، دریا کے بیچ میں اتر کے اور اس کو بہانا ہے۔ دریا کے پاس کھڑے ہو کر کے اس کو بہا دے، پھینکے نہیں، دریا کے پاس کھڑے ہو کر کے بالکل آرام سے اس کو دریا میں اس طرح سے چھوڑ دیں، اور پیچھے مڑ کے نہیں دیکھیں۔ اسی وقت جب آپ اسے دریا میں اس قدر اسے بہا رہے ہیں، اسی وقت 3 دفعہ نام لے لیں، جسے آپ چاہتے ہیں اس کا 3 دفعہ نام لے لیں۔ خیال رکھیں کہ دریا میں یہ بہاتے ہوئے کہیں خود نہ بہہ جائیں، تھوڑا بالکل پورے اطمینان سے، پوری ساودھانی سے جو ہے وہ دریا کے اندر آپ کو اسے بہانا ہے، پھینکنا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دریا ہو، ندی ہو، یا کوئی نہر ہو، چھوٹی بڑی کوئی بھی ہو، چھوٹی ہو تو بھی چلے گی، بڑی ہو تو بھی چلے گی، تو آپ اسے بہتے ہوئے پانی میں سے چھوڑنا ہے بس، اور 3 روز تک اس کا نام لے کے سونا ہے، 3 روز تک اس کا نام لے کے سونا ہے 3 دفعہ۔ چوتھے روز سے آپ کو جو ہے اس کا اثر معلوم ہو جائے گا، اس عمل کا، جو آپ کی محبت جب آپ کے قریب آ جائے گی، آپ کے پاس آ جائے گی، تو خود بخود آپ دیکھیں گے کہ آپ کی محبت کتنی بے قراری سے اور بے قرار ہو کر کے آپ کے قریب آئی ہے، چاہے وہ کسی بھی ملک میں، کسی بھی شہر میں، کہیں پہ بھی ہے، کسی بھی جگہ ہے، وہ آپ سے محبت کرے گی۔ یہ میرا وعدہ ہے، خود آپ اس کا استعمال کر کے دیکھیں، خود پاک صاف ہو کر کے، وضو کر کے اس کا استعمال کریں، اور پاک طریقے سے کریں، اور جائز مقصد کے لیے کریں تو یہ کام کرے گا۔ اگر آپ نے کسی ناجائز مقصد کے لیے کیا ہے، اپنے فائدے کے لیے کیا ہے، ناجائز فائدے کے لیے کیا تو یہ کام نہیں کرے گا۔ خود آپ اس کا استعمال کر کے دیکھیں، نہ کام ہو تو آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کی مشکلات کا حل آپ کو کر کے دیں گے۔ اللہ حافظ۔